अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुन्ना की दुनिया में खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको मिलती रहे हर न्यू अपडेट्स। जज़ाकल्लाह। पेशे खिदमत है कहानी सुनहरे बाल। हज़ारों बरस गुज़रे। किसी मुल्क पर एक निहायत आदिल और मुनसिफ मिजाज बादशाह हुकूमत करता था। उसके अहद में शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीते थे। फ़कीरों को दिल खोल कर खैरात दिया करता था, इसलिए उसके मुल्क में कोई फ़कीर दिखाई नहीं देता था। उस बादशाह का सिर्फ़ एक बेटा था, जिसका नाम शहज़ादा गफ़ूर था। शहज़ादा गफ़ूर खूबसूरत होने के अलावा अपने बाप की तरह बहुत सखी था। उसकी बहादुरी का भी शोहरा दूर दूर तक फैला हुआ था। जब शहज़ादा जवान हुआ तो दूर नज़दीक के ममालिक से उसकी शादी के पैगाम आने शुरू हो गए, लेकिन शहज़ादे ने तमाम पैगाम रद्द कर दिए और अपने माँ बाप से कहा कि अपनी पसंद की दुल्हन खुद तलाश करूँगा। बादशाह को शहज़ादे से बेइंतहा मोहब्बत थी, इसलिए उसने शहज़ादे को इजाज़त दे दी। शहज़ादे ने फ़ौरन बोरिया बिस्तर तैयार किया और वज़ीर के लड़के को, जिसका नाम ज़फ़र था, साथ लिया और दोनों को घोड़ों पर सवार होकर रवाना हो गए। चलते चलते वो दोपहर के करीब एक जंगल में पहुँचे। क्योंकि इस वक्त दोनों प्यास से नढाल हो रहे थे, इसलिए वो पानी की तलाश में जंगल के अंदर घुस गए। बहुत देर के बाद उन्होंने एक चश्मा देखा। वो फ़ौरन चश्मे की तरफ रवाना हुए। चश्मे पर पहुंचकर उन्होंने अपनी प्यास बुझाई और चश्मे के किनारे सुस्ताने लगे। अचानक वज़ीरज़ादे ज़फ़र की नज़र एक तख्ती पर पड़ी, जो कि चश्मे के किनारे पर नस्ब थी और उस पर कुछ लिखा हुआ था। ज़फ़र गफ़ूर की नज़र बचाकर तख्ती के करीब पहुंचा और उसकी अबारत पढ़ने लगा। अबारत में दर्ज था, इस चश्मे के नीचे एक निहायत हसीनो जमील शहज़ादी एक अजदहे की कैद में है। जो इस शहज़ादी को अजदहे की कैद से निजात दिलाना चाहे, वो अजदहे को कत्ल करके उसका जिगर निकाल कर पानी में फेंके। जिगर के फेंकते ही एक रास्ता ज़ाहिर होगा। इस रास्ता के ज़रिए वो शख्स शहज़ादी के पास पहुंच सकता है। उस इबारत के नीचे ही एक नोट लिखा हुआ था, खबरदार, अजदहे के नज़दीक जाने की जुर्रत न करना, क्योंकि फ़ौरन जलकर राख हो जाओगे। अजदहे के शोले से एक फरलांग तक की चीज़ें जलकर राख हो जाती हैं। ज़फ़र ने यह इबारत पढ़कर सोचा कि अगर गफ़ूर ने यह इबारत देख ली तो वो शहज़ादी को हासिल करने की ज़रूर कोशिश करेगा। ये सोचकर उसने उस तख्ती पर कीचड़ मार दिया ताकि शहज़ादा गफ़ूर वो अल्फाज ना पढ़ सके। इतने में गफ़ूर की नज़र भी उस तख्ती पर पड़ी। वो फ़ौरन तख्ती के करीब गया और गौर से देखने लगा। इबारत के कुछ अल्फाज कीचड़ से महफूज थे। चनाचे गफ़ूर ने ज़फ़र से कहा कि इस तख्ती को खुरचकर साफ़ करो, मैं ये इबारत पढ़ना चाहता हूँ। ज़फ़र ने ख्याल किया कि जिसका ख़तरा था वही हुआ। चनाचे उसने शहज़ादे को टालना चाहा, मगर शहज़ादा इसी बात पर मुसर रहा। आखिर ज़फ़र ने तमाम इबारत को साफ़ किया। जब गफ़ूर इबारत पढ़ चुका तो कहने लगा, मैं ज़रूर इस शहज़ादी को अजदहे से निजात दिला कर रहूँगा। और ज़फ़र से कहा कि अजदहे को हलाक करने की तरकीब सोचो। अचानक ज़फ़र को एक तरकीब याद आ गई और वो खुशी से उछल पड़ा। शहज़ादे ने पूछा, क्या हुआ? ज़फ़र ने जवाब दिया, आपको अभी मालूम हो जाएगा। ये कहकर उसने जंगल से घास फूस इकट्ठा करके उससे एक लंबी रस्सी बटी और चश्मे के करीब रख कर राख बखेर कर उसमें कीकर के कांटे छुपा दिए। फिर ऐन राख के ऊपर कुछ फासले पर तलवार रस्सी के साथ बांधकर दूसरा सिरा एक फरलांग के फासले पर जंगल में ले गया और दोनों वहीं छुप कर बैठ गए। शाम के वक्त चश्मे का पानी बड़े ज़ोर से बहना शुरू हुआ। दोनों समझे कि अजदहा आने वाला है। थोड़ी देर के बाद एक बहुत बड़ा और खौफनाक अजदहा पानी से निकला। उसके मुंह से आग के शोले निकल रहे थे। जब अजदहे ने चश्मे के करीब राख देखी तो फ़ौरन इस पर लेटने लगा। उसके लेटते ही तमाम कांटे उसके जिस्म में चुभ गए और वो दर्द और तकलीफ़ के बायस ज़ोर ज़ोर से फंकारने लगा। उसके फंकारने से बड़े बड़े दरख्त जड़ से उखड़ गए। इधर जब ज़फ़र और गफ़ूर ने यह देखा तो समझ गए कि अब कांटे अजदहे के जिस्म में चुभ गए हैं। चनाचे उन्होंने फ़ौरन रस्सी को ज़ोर से एक झटका दिया। झटका देते ही तलवार ऐन अजदहे के ऊपर गिरी और उसके दो टुकड़े कर दिए और अजदहा तड़प तड़प कर ठंडा हो गया।
अब दोनों असदहे के करीब पहुंचे। जफर ने फौरन खंजर से उसका पेट चाक किया और उसमें से जिगर निकाल कर शहजादे को दिया। शहजादे ने जिगर लेकर फौरन चश्मे में फेंक दिया। जिगर को पानी में फेंकते ही एक खौफनाक धमाका हुआ और एक रास्ता पानी में पैदा हो गया। रास्ता पैदा होते ही दोनों उसमें दाखिल हो गए और सीढ़ियों के जरिए उतरने लगे। थोड़ी देर बाद उन्होंने अपने आप को एक निहायत खूबसूरत महल में पाया। वो समझ गए कि इसी महल में असदहे ने शहजादी को कैद किया हुआ है। चुनाचे वो महल में शहजादी को तलाश करने लगे। आखिरकार उन्होंने शहजादी को एक पलंग पर पाया। शहजादी वाकई बहुत खूबसूरत थी। सुडूल जिस्म, मोटा सा कद, गोरा रंग जिस पर सुर्खी झलक रही थी, बड़ी बड़ी और चमकीली आंखें। शहजादे ने जब उसकी तरफ देखा तो लुढ़खड़ा गया। उसकी नज़रें खुद ब खुद झुक गईं। शहजादी ने जब उन दोनों को देखा तो खौफजदा हो गई और कहा, तुम फौरन यहाँ से निकल जाओ, वरना असदहा आकर तुम दोनों को निगल जाएगा। शहजादे ने जवाब दिया, हम असदहे का खात्मा कर चुके हैं और अब हम तुम्हारे साथ चलो, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। शहजादी ने जब असदहे की मौत की खबर सुनी तो वो बहुत खुश हुई और फौरन उनके साथ जाने को तैयार हो गई। चनाचे तीनों उसी रास्ते से बाहर आ गए। उनके बाहर आते ही वो रास्ता फौरन बंद हो गया। जब ये तीनों अपने मुल्क में पहुंचे तो बादशाह उनको देखकर बहुत खुश हुआ और शहजादा गफूर की शादी शहजादी से कर दी गई। शहजादी ने शहजादे से कहकर दरिया के किनारे अपने लिए मकान बनवाया और दोनों आराम चैन से ज़िंदगी बसर करने लगे। एक दिन शहजादी अपने बालों में कंघी कर रही थी। कुछ बाल कंघी में फंस गए। उसने वो बाल निकाल कर दरिया में फेंक दिए और अपने कामकाज में मसरूफ़ हो गई। उधर वो बाल जो सोने की तरह चमकते थे, बहते बहते एक दूसरे बादशाह के मुल्क में पहुँचे। उस बादशाह का भी एक लड़का था। वो रोज़ाना दरिया पर जाकर मछली का शिकार खेला करता था। चनाचे उसी दिन वो भी शिकार खेलने गया। शिकार के दौरान में उसने दरिया में एक चमकदार चीज़ देखी। उसने फ़ौरन अपने साथियों को हुक्म दिया कि इस चीज़ को पकड़ कर लाओ। जो आदमी ये चीज़ निकाल कर लाएगा उसको इनाम से माला माल कर दूंगा। चुनाचे तमाम साथी एक साथ पानी में कूदे। हर एक की यही कोशिश थी कि वो चीज़ उसी के कब्ज़ा में आए। आखिरकार काफ़ी जद्दोजहद के बाद एक शख्स वो चीज़ हासिल करने में कामयाब हो गया। उसने देखा कि वो निहायत खूबसूरत रेशम की मानद सुनहरी बाल थे। उसने जाकर वो बाल शहजादे को दिए। शहजादे ने अपने वादे के मुताबिक उसी वक्त अपने गले से हीरों की माला उतार कर उसको दे दी और ख़ुद बाल देखने लगा। जो ही उसने बालों को देखा तो उसने ख्याल किया कि जिस लड़की के बाल इतने खूबसूरत हैं वो खुद कितनी खूबसूरत होगी। चुनाचे ये सोचते ही उसने पक्का इरादा किया कि अगर शादी करूँगा तो इसी लड़की से करूँगा, वरना तमाम उम्र कंवारा रहूँगा। शहजादे ने उसी वक्त अपना सामान वगैरह संभाला और अपने बाप के पास पहुंचकर उसको बाल दिखाए। अब्बा जान, अगर आप मेरी ज़िंदगी चाहते हैं तो फ़ौरन इस लड़की से जिसके ये बाल हैं मेरी शादी कर दीजिए, वरना मैं इसके फ़राक में घुल घुल कर जान दे दूँगा। ये सुनकर बादशाह ने उसको इत्मीनान दिलाया और कहा, बेटा सब्र करो, मैं आज ही से इस लड़की को तुम्हारे लिए हासिल करने की कोशिश करूँगा। चुनाचे उसने मुल्क में ऐलान किया कि एक निहायत चालाक और होशियार कुटनी की ज़रूरत है। चुनाचे कई कुटनियाँ आईं। बादशाह ने उसमें से एक को पसंद करके उसे तमाम हालात से आगाह कर दिया। कुटनी बादशाह से बोली, हजूर, मुझे कुछ आदमी और 2 कश्तियाँ दे दें। बादशाह ने उसी वक्त कुटनी के साथ 4 सिपाही बमा 2 कश्तियों के रवाना कर दिए। कुटनी दरिया के रास्ते चढ़ाव की तरफ कश्तियों पर बैठकर जाने लगी। करीबन 2 दिन के बाद वो एक खूबसूरत महल के सामने पहुंची। उसने अपने साथियों को तो वहीं छुपा दिया और खुद महल के अंदर चली गई। अंदर जाकर उसने एक निहायत खूबसूरत लड़की को देखा। वो उसे देखकर हैरान रह गई और दिल में सोचा, वाकई जैसे उसके बाल हैं वैसे ही उसकी शक्ल सूरत है। शहजादी ने जब उसको देखा तो नरमी से पूछा, अम्मा, तुम कौन हो और क्या तुम्हें मुझसे कोई काम है? कुटनी ने जवाब दिया, बेटी, मैं एक निहायत मुसीबत ज़दा औरत हूँ। पहले मैं काफ़ी अमीर थी, मगर अब कोड़ी कोड़ी को मुहताज हूँ। नौकरी ढूंढती हूँ मगर नौकरी नहीं मिलती। 2 दिन से भूखी हूँ। अगर तुम्हारे पास किसी नौकरानी की जगह खाली हो तो मुझे रख लो, तमाम उम्र तुमको दुआएं दूंगी। शहजादी को उस बुढ़िया पर बहुत तरस आया और उसने कहा, अम्मा, तुम मेरे पास रहो, मेरा खाविंद बाहर गया हुआ है, वो जब आएगा तो उसे इजाज़त लेकर तुम्हें रख लूँगी।
कुटनी ने जब खामद का नाम सुना तो वो अपने दिल में कहने लगी कि एक जोड़ी को जुदा करना कहाँ की अक्लमंदी है, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगी। लेकिन जल्द ही दौलत और इज़्ज़त का ख्याल उसके इन ख्यालात पर गालिब आया और उसने शहज़ादी से कहा, बेटी तुम 100 दफ़ा अपने खामद से पूछो मगर मुझे इस वक्त खाना खिलाओ, मैं सख्त भूखी हूँ। शहज़ादी ने उसको खाना खिलाया। शाम के वक्त शहज़ादा गफूर भी आ गया। शहज़ादी ने शहज़ादे से बड़े प्यार से उस बूढ़ी औरत की सिफारिश की। चुनाचे शहज़ादे ने उस औरत को यानी कुटनी को शहज़ादी की खिदमत पर मामूर कर दिया। कुटनी ने कुछ दिन तक ऐसा काम किया कि शहज़ादा और शहज़ादी दोनों के दिलों में घर कर लिया। आहिस्ता आहिस्ता गफूर ने शहज़ादी को कुटनी के साथ दरिया की सैर की इजाज़त दे दी। चुनाचे शाम के वक्त कुटनी और शहज़ादी कश्ती में बैठकर दरिया की सैर को जाती और करीबन 1 घंटा सैर करने के बाद वापस आ जाती। एक दिन शहज़ादा गफूर शिकार खेलने गया और शाम तक वापस न आया। कुटनी तो ऐसे मौका की ताक में थी। शाम को जब सैर के लिए शहज़ादी को लेकर गई तो उसने अपने साथियों को इशारा किया जो कि वहीं कहीं छुपे हुए थे। उसके इशारे पर उसके साथी फ़ौरन आए और शहज़ादी को बांध लिया। शहज़ादी ने जब ये हाल देखा तो वो कुटनी से कहने लगी, ये क्या मामला है और मुझे क्यों गिरफ्तार किया गया है। इसके जवाब में कुटनी ने तमाम वाक़यात शहज़ादी को सुनाए कि किस तरह शहज़ादी को तुम्हारे बाल मिले और उसने कसम खाई कि या तो मैं इस लड़की से शादी करूँगा या इसके फ़राक में घुल घुल कर मर जाऊँगा। चनाचे तुम्हें लाने के लिए बादशाह ने मुझे मुकर्रर किया। ये सुनकर शहज़ादी वावेला मचाने लगी। कुटनी ने जब ये देखा तो उसको खौफ हुआ कि उसकी आवाज़ सुनकर कहीं महल के पहरेदार न आ जाएं। चुनाचे उसने फ़ौरन शहज़ादी को बेहोशी की दवा सुंघाकर बेहोश कर दिया और उसको लेकर बादशाह के पास पहुंच गई। बादशाह शहज़ादी को देखकर बहुत खुश हुआ और अपने वादा के मुताबिक कुटनी को इनामात से मालामाल कर दिया। शहज़ादी को एक निहायत उम्दा बिस्तर पर लिटाकर होश में लाने की कोशिश की जाने लगी। शहज़ादी को जब होश आया तो उसने अपने आप को एक खूबसूरत कमरे में पाया जिसमें निहायत कीमती चीज़ें करीने से सजी हुई थीं। बहुत सी कनीज़ें उसके गिर्द पहरा बांधे खड़ी थीं। शहज़ादी उनको हैरानी से देखने लगी। इतने में तमाम वाक़यात आहिस्ता आहिस्ता उसको याद आ गए। इतने में एक खुशपोश नौजवान शख्स जो शहज़ादा मालूम होता था अंदर दाखिल हुआ। कनीज़ें शहज़ादा को देखकर फ़ौरन बाहर चली गईं। शहज़ादा उसकी तरफ बढ़ा और उसके करीब आकर बैठ गया। उसके बैठते ही शहज़ादी तड़प कर पीछे हट गई और कड़क कर बोली, आपको शर्म नहीं आती? किसी दूसरे की अमानत में खयानत करते हैं। आइंदा ऐसी हरकत करने की जुर्रत न करना। शहज़ादा ये अल्फाज सुनकर किस कदर मरऊब हुआ, लेकिन उसने बेशर्मी से हंसते हुए कहा, मैं तो तुम्हारी खातर मर रहा हूँ और तुम हो इतनी संगदिल बन गई हो। मैंने तो कसम खा रखी है, या तो तुम्हारे साथ शादी करूँगा वरना तमाम उम्र कंवारा रहूँगा। ये सुनकर शहज़ादी कुछ नरम पड़ गई, लेकिन उसने कहा, मैं तो शादीशुदा हूँ, मैं कैसे आपके साथ शादी कर सकती हूँ। शहज़ादे ने कहा 6 महीने तक मैं तुम्हारे शोहर का इंतज़ार करूँगा। अगर इस दौरान वो आ गया तो तुम उसके साथ चली जाना, और अगर इतने अरसे तक वो ना आया तो तुमको मुझसे शादी करना पड़ेगी। ये सुनकर शहज़ादी ने उसको मंजूर कर लिया और ऐशो इशरत से ज़िंदगी गुजारने लगी। मगर कभी जब उसको शोहर की याद आती तो वो बेचैन हो जाती, मगर शहज़ादा उसको हर तरह खुश रखने की कोशिश करता। इधर शहज़ादा गफूर जब शिकार से वापस लौटा तो उसने महल में शहज़ादी को तलाश करना शुरू किया, मगर शहज़ादी उसको कहीं भी ना मिली। उसने तमाम मुलाजमों को बुलाकर उनसे शहज़ादी के बारे में पूछा, लेकिन उन्होंने लाइल्मी ज़ाहिर की। लेकिन एक नौकर फ़ौरन बोल उठा, हजूर, आज शाम के वक्त शहज़ादी और वही बूढ़ी नौकरानी सैर के लिए गई थीं और अब तक वापस नहीं आई। ये सुनकर शहज़ादे को ख्याल आया, हो ना हो ये उसी बूढ़ी की शरारत है। चनाचे उसने जूं तू करके रात काटी और सुबह उठकर उसने अपना पालतू तोता जो उसने बच्चा लेकर पाला था और अब अच्छी खासी बोली बोलता था मंगवाया और उसको पिंजरे से निकालकर तमाम वाक़यात सुनाए और कहा, मेरे प्यारे तोते, अब तुम्हारे नमक का हक अदा करने का वक्त आ गया है। अगर तुम मुझे शहज़ादी का पता ला कर दोगे तो मैं तुम्हें अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ समझूंगा और तुम्हें हर तरह से खुश रखने की कोशिश करूंगा। ये सुनकर तोता इस तरह गोया हुआ, मेरे प्यारे आका, मैं भी ये सोचा करता था कि इतनी मुद्दत में अपने मालिक के पास रहा लेकिन उसकी कोई खिदमत वगैरह नहीं कर सका। चुनाचे मुझे ये सुनकर निहायत खुशी हुई है कि आपने शहज़ादी को ढूंढने के लिए मुझे मुकर्रर किया है।
میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ اب میں شہزادی صاحبہ کی تلاش میں روانہ ہوتا ہوں۔ انشاءاللہ بامراد لوٹوں گا۔ اتنا کہہ کر طوطا شہزادے کے ہاتھ سے اڑا اور دریا کے بہاؤ کی طرف اڑنے لگا۔ جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہو گیا، شہزادہ وہیں کھڑا رہا۔ ادھر طوطے نے سمجھا کہ ضرور شہزادی کو دریا کے راستے لے جایا گیا ہے، اس لیے اس نے دریا کے بہاؤ کی طرف اڑنا شروع کیا۔ اس طرح طوطا 5 دن تک اڑتا رہا۔ جب کہیں بھوک لگتی تو دانے دن کے چن کر کھا لیتا، اور اگر اس کو پیاس لگتی تو دریا سے پانی پی لیتا۔ اس طرح اڑتے اڑتے طوطا 5ویں دن ایک نہایت خوبصورت شہر میں پہنچا۔ اس نے سوچا اس شہر میں پہلے بادشاہ کے محل میں چل کر شہزادی کو دیکھنا چاہیے۔ چنانچہ وہ بادشاہ کے محل کی طرف اڑا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ بادشاہ کے محل میں جا کر ایک دیوار پر جا بیٹھا۔ محل بہت خوبصورت بنا ہوا تھا۔ فرش سنگ مرمر کا تھا، جس پر چلتے انسان پھسلتا تھا۔ کمرے نہایت قیمتی سامان سے سجے ہوئے تھے۔ چنانچہ طوطا شہزادی کو محل کے اندر ڈھونڈنے لگا۔ اچانک اس نے دیکھا کہ شہزادی ایک کمرے میں نہایت خوبصورت پلنگ پر لیٹی ہوئی غم کی وجہ سے نڈھال ہو رہی ہے۔ اس کا پھول سا چہرہ جو ہمیشہ شگفتہ رہتا تھا کلملا گیا ہے۔ چہرے پر سرخی کا نام و نشان بھی نہیں رہا اور رنگ زرد ہو گیا ہے۔ طوطا فوراً اڑ کر شہزادی کے ہاتھ پر جا بیٹھا، کیونکہ شہزادی اس وقت کمرے میں اکیلی تھی۔ طوطے نے کہا، شہزادی صاحبہ، آپ کیسے یہاں آ گئی؟ شہزادہ غفور آپ کے بغیر بہت بے چین ہیں اور آپ کی تلاش میں مجھے روانہ کیا ہے۔ شہزادی نے یہ سن کر ایک خط لکھ کر طوطے کے گلے میں ڈال دیا اور کہا کہ یہ خط شہزادے کو دے دینا اور کہنا کہ وہ فوراً یہاں آ کر ان سے ان بدماشوں کے چنگل سے چھڑائے۔ یہ سن کر طوطا فوراً اڑتا کہ شہزادہ غفور کو حالات جا کر سنائے۔ 5ویں دن وہ محل میں پہنچا۔ دیکھا کہ شہزادہ سر جھکائے خاموش بیٹھا ہوا ہے، نہ چہرے پر رونق ہے اور نہ ہی پہلے سی بشاشت۔ طوطا جا کر شہزادے کے ہاتھ پر بیٹھ گیا۔ شہزادے نے طوطے کی طرف دیکھا تو چہرے پر شگفتگی چھا گئی۔ اچانک اس کی نظر رکے پر پڑی جو طوطے کے گلے میں پڑا ہوا تھا۔ شہزادے نے فوراً اس کو اتار لیا اور پڑھنے لگا، میرے سرتاج، خدا را آپ کو سلامت رکھے۔ میں یہ خط آپ کی ہمسایہ سلطنت کے تاجدار کے محل کے ایک کمرے میں بیٹھی لکھ رہی ہوں۔ میں آپ کو تمام واقعات تشریحاً تحریر کرتی ہوں۔ وہ بوڑھی، خدا اس کو غارت کرے، فقیرنی نہ تھی، بلکہ یہاں کی ایک نامی گرامی کوٹنی ہے، اور اس نے بادشاہ سے مجھے لانے کا وعدہ کیا تھا۔ چنانچہ اس دن آپ کے شکار کھیلنے جانے کے بعد اس نے مجھے ساتھ لیا تاکہ سیر وغیرہ کریں، اور میں حسب معمول اس کے ساتھ روانہ ہو گئی۔ چنانچہ وہ کشتی ایک طرف لے کر روانہ ہو گئی۔ کچھ دور چلنے کے بعد اس نے ایک قسم کا اشارہ کیا۔ فوراً اس کے ساتھ کے کچھ آدمی جو وہاں کسی جگہ چھپے ہوئے تھے برآمد ہوئے، اور انہوں نے میری مشقیں کس لی۔ میں نے بہت شور و غل مچایا، مگر ان ظالموں نے مجھے بے ہوشی کی دوا سنگھا کر بے ہوش کر دیا۔ ہوش آنے پر میں نے خود کو اس محل میں پایا۔ اب شہزادہ مجھ سے شادی کا خواہش مند ہے۔ اس نے 6 مہینے کی مہلت مجھے دی ہے۔ آپ خدا کے واسطے جلدی یہاں پہنچ کر اس ظالم کے پنجے سے چھڑانے کی کوشش کریں۔ فقط آپ کی شہزادی۔ شہزادے نے جب یہ خط پڑھا تو بہت خوش ہوا کہ شہزادی کا پتہ تو چل گیا، لیکن ساتھ ہی اس شہزادے کی نازیبا حرکت پر بہت غصہ آیا۔ چنانچہ وہ شہزادی کو حاصل کرنے کے لیے اپنے باپ کی اجازت لینے گیا۔ باپ نے فوراً اجازت دے دی۔ شہزادے نے کچھ مال و اسباب ساتھ لیا اور ہمسایہ سلطنت کی طرف روانہ ہوا۔ قریباً 10 دن کے بعد وہ اس سلطنت میں پہنچ گیا۔ اس نے ایک سرائے میں ڈیرا جمایا۔ ایک دن تو اس نے آرام کیا۔ دوسرے دن اس نے سرائے کے مالک کو بلایا اور کہا کہ یہاں پر کوئی اچھی سی کوٹنی ہو تو لاؤ۔ سرائے کا مالک یہ سن کر چلا گیا اور تھوڑی دیر کے بعد ایک نہایت چالاک اور ہوشیار کوٹنی کو اپنے ہمراہ لے آیا اور کوٹنی کو شہزادے کے پاس چھوڑ کر خود چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد شہزادے نے کوٹنی کو مخاطب کر کے کہا، اے محترمہ، مجھے تم سے ایک نہایت ضروری اور پوشیدہ کام ہے۔ اگر تم وہ کام پورا کر دو تو تم کو منہ مانگا انعام دوں گا، مگر یہ بات راز کی ہے۔ کوٹنی نے قسم کھائی کہ اس راز کو افشا نہیں کرے گی۔ اس کے بعد شہزادے نے تمام واقعات کوٹنی کو سنا دی اور کہا، تم کسی طریقے سے محل میں رسائی حاصل کرو اور شہزادی کو میری آمد سے مطلع کر دو۔ کوٹنی یہ سن کر جانے لگی تو شہزادے نے اپنے گلے سے ایک بیش قیمت مالا اتار کر کوٹنی کو دے دی اور کہا، یہ تو میں نے ابھی ابتدا ہی کی ہے، اگر تم یہ کام کر دو گی تو انعامات سے مالا مال کر دوں گا۔ کوٹنی نے بھلا ایسی مالا کب دیکھی تھی؟
جب اس نے مالا کو دیکھا تو اس کی آنکھیں خوشی سے چمکنے لگیں۔ وہ شہزادہ کو ہزاروں دعائیں دیتی ہوئی رخصت ہو گئی اور سیدھی محل میں پہنچی۔ پہرے داروں نے اس کو اندر جانے سے روکا تو کٹنی نے کہا کہ بادشاہ سلامت کو اطلاع دو کہ ایک عورت نئی شہزادی کی اداسی اور غمگین کی خبر سن کر آئی ہے اور اس کو خوش باش اور تندرست کرنے کا وعدہ کرتی ہے۔ پہرے دار بادشاہ کو اطلاع دینے کے لیے چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا اور کٹنی کو ساتھ لے کر اندر چلا گیا۔ کٹنی نے بادشاہ کو جھک کر سلام کیا اور اپنی صفات میں وہ قافیے جوڑے کہ بادشاہ نے فوراً اس کو شہزادی کے پاس بھیج دیا اور کٹنی نے جا کر شہزادی کو غفور کے آنے کی اطلاع دی۔ شہزادی نے جب غفور کے آنے کی خبر سنی تو اس کے مردہ چہرے پر ایک دم رونق آ گئی، ہونٹ پھولوں کی طرح کھل گئے۔ بادشاہ نے جب شہزادی کی یہ کایا پلٹ دیکھی تو اس کو کٹنی کی سچائی پر یقین آ گیا اور اس نے اس کی بہت عزت کی۔ شہزادہ بھی بہت خوش نظر آتا تھا کیونکہ اس کی ہونے والی دلہن اب نہایت خوش اور ہنس مکھ ہو گئی تھی۔ ایک دن شہزادی کٹنی سے کہنے لگی، میں نے رہائی کی تدبیر سوچ لی ہے، تم شہزادے سے جا کر کہو کل صبح کے وقت ایک نہایت خوبصورت رت جس میں نہایت تیز رفتار گھوڑے جوتے ہوں فلان جنگل میں لے کر پہنچ جانا۔ میں بھی شہزادے کے ہمراہ سیر کرتی ہوئی تمہارے پاس آؤں گی اور رت میں سیر کرنے کی شہزادے سے اجازت لے کر جب تمہاری رت میں بیٹھوں تو تم فوراً رت کو نہایت تیزی سے چلانا شروع کرنا اور ہم دونوں اس طریقہ سے اس ظالم سے نجات حاصل کر لیں گے۔ یہ تمام تدبیر کٹنی نے شہزادے غفور کو جا کر سنائی۔ وہ یہ سن کر بہت خوش ہوا اور شہزادی کی عقل مندی اور دانش مندی کا معترف ہو گیا۔ دوسرے دن وہ وعدے کے مطابق ایک نہایت عمدہ اور تیز رفتار رت لے کر جنگل میں پہنچ گیا اور جا کر شہزادی کی آمد کا انتظار کرنے لگا۔ اچانک شہزادی شہزادے کے ساتھ آتی ہوئی نظر آئی۔ جب شہزادی رت کے قریب آئی تو شہزادے سے التجا کی کہ میں اس رت میں سیر کروں گی۔ شہزادے نے جواب دیا، شہزادی، اس شہر میں اس سے بھی زیادہ خوبصورت رتیں ہیں، اس رت کی ان کے سامنے کیا حقیقت ہے؟ شہزادی نے کہا، نہیں شہزادہ صاحب، میں اسی رت میں سیر کروں گی، یہ میری پہلی درخواست ہے جو آپ رد کر رہے ہیں۔ آخر شہزادے کو ماننا پڑا اور شہزادی کو اس رت میں سیر کرنے کی اجازت دے دی۔ جو ہی شہزادی رت میں بیٹھی تو غفور نے رت کو سرپٹ چھوڑ دیا اور چشمے زن میں نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ شہزادہ ان کو حیرانگی سے دیکھتا رہا۔ کچھ دیر تو وہاں اس کا انتظار کرتا رہا، لیکن آخر اس کو معلوم ہو گیا کہ اس کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ چنانچہ وہ سر پیٹتا ہوا وہاں سے اپنے محل آ گیا۔ ادھر شہزادہ غفور رت کو بھگاتا ہوا قریباً چھٹے روز اپنے ملک میں پہنچ گیا۔ سرحد پر اس کے وفاداروں نے اس کو بتایا کہ آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے والد کی وفات ہو گئی ہے اور نمک حرام وزیر نے تخت پر قبضہ کر لیا ہے اور آپ کو گرفتار کرنے کے لیے چاروں طرف آدمی روانہ کر دیے ہیں۔ شہزادہ غفور کو اپنے والد کی وفات کا ازحد دکھ ہوا۔ وہ سوچنے لگا کہ اس نمک حرام وزیر سے کیسے دوبارہ تخت حاصل کیا جائے، ورنہ میرے باپ کی روح بے چین رہے گی۔ غفور یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک 15 مسلح سپاہیوں نے اس کو گرفتار کر کے اس پر حملہ کر دیا۔ شہزادے نے فوراً تلوار سونت لی اور ان پر جوابی حملہ کر دیا اور پہلے ہی وار میں 2 سپاہیوں کے سر اڑا دیے۔ دوسرے حملہ میں بھی ایک سپاہی کا خاتمہ کر دیا۔ یہ دیکھ کر سپاہیوں کو بہت تاؤ آیا کہ ہم نے اتنے زیادہ اور یہ اکیلا ہے، ہم پھر بھی اس پر قابو نہیں حاصل کر سکتے۔ یہ سوچ کر انہوں نے شہزادہ پر ایک بار اور حملہ کیا، مگر شہزادے نے یہ حملہ نہایت مستقل مزاجی سے روکا۔ یہ کشت و خون قریباً آدھا گھنٹہ تک جاری رہا۔ اسی عرصہ میں شہزادہ 5 سپاہیوں کو قتل کر چکا تھا اور 4 سپاہیوں کو زخمی کر چکا تھا۔ اس کے علاوہ شہزادے کو بھی کچھ زخم آئے تھے اور اب اس کے ہاتھ پہلے کی نسبت سست چل رہے تھے۔ سپاہیوں نے اس کی کمزوری کو بھانپ کر اس پر زنجیریں پھینکیں اور گرفتار کر کے بادشاہ یعنی نمک حرام وزیر کے پاس لے گئے۔ وزیر نے اس کو دیکھ کر کہا کہ اس کو اب لے جا کر خفیہ قید خانے میں بند کر دو، 1 ہفتے کے بعد میں اس کے متعلق فیصلہ کروں گا۔ رایا کو جب غفور کی گرفتاری کی اطلاع ملی تو وہ بہت غضبناک ہوئی اور وزیر پر حملہ کیا، لیکن وزیر نے ان باغیوں کے سرغنہ کو قتل کروا کر اس کی بغاوت کو ناکام کر دیا۔ تمام رایا اس کے ظلم سے تنگ آ گئی۔ ادھر سپاہیوں نے شام کے وقت شہزادے کو ایک نہایت خوفناک قید خانے میں بند کر دیا۔ شہزادہ وہاں بہت گھبرایا۔ اچانک اس کی آنکھ لگ گئی۔ اس کا باپ خواب میں آیا جو کہہ رہا تھا، بیٹا اٹھ، یہاں پر ایک بٹن ہے،
اس کو دبا کر اس قید خانے سے نکل جا اور شمال کی طرف جو ہمسایہ سلطنت ہے اس کے بادشاہ سے جا کر امداد طلب کر کے وزیر کو قتل کر۔ اتنے میں اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے فوراً بٹن تلاش کر کے اس کو دبایا۔ گڑگڑاہٹ کے ساتھ ایک راستہ پیدا ہوا۔ شہزادہ اس راستہ سے نکل کر جنگل میں آ گیا اور اپنے باپ کی بتائی ہوئی سلطنت کی طرف روانہ ہوا۔ جب شہزادہ غفور اس سلطنت میں پہنچا تو اس بادشاہ نے اس کی بہت آؤ بھگت کی اور فوراً اس کو فوجی امداد دے کر روانہ کیا۔ شہزادے نے جا کر زور و شور سے وزیر پر حملہ کیا۔ وزیر حملہ کی تاب نہ لا کر شکست کھا کر بھاگنے لگا، لیکن شہزادے نے فوراً اس کو قتل کر دیا۔ رایا نے اس کا شہزادہ غفور کو زندہ باد کے نعروں سے استقبال کیا اور بہت شان و شوکت سے اس کو تخت پر بٹھایا۔ غفور نے تخت پر بیٹھتے ہی اپنے بچپن کے دوست ظفر کو، جو کہ وزیر کا لڑکا تھا مگر اپنے باپ سے بالکل مختلف تھا، اس کو وزیر اعظم مقرر کیا اور اپنی سنہری بالوں والی شہزادی کے ساتھ عیش و عشرت سے زندگی بسر کرنے لگا۔ پیارے دوستوں، اگر اسٹوری پسند آئی ہو تو اسٹوری کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔